दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म आज से मुत्तहिदा अरब अमारात का 3 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। सेनेट का इजलास कल इस्लामाबाद में होगा, जिसमें कौमी और बैनुल अक़वामी अहमियत के अमूर पर बहस की जाएगी। मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के वज़ीर ने कहा है कि पाकिस्तान में तमाम मज़ाहिब और मसालिक को मुकम्मल आज़ादी हासिल है। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की उनके मुल्कों को वापसी जारी है और गुज़श्ता रोज़ मज़ीद 2100 से ज़्यादा गैर कानूनी अफ़गान बाशिंदे वापस चले गए। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के सरसब्ज़ पाकिस्तान के इक़दाम के तहत मुल्क के पहले कॉरपोरेट फार्म पर फसलों की कटाई का आगाज़ हो गया है। पायदार ट्रांसपोर्ट का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ आज से मुत्तहिदा अरब अमारात का 3 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म अपने दौरे में मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद से मुलाकात करेंगे। उनके दौरे से सियासी, इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी, सकाफ़ती, दिफाई और अवामी सतह पर दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत तमाम शोबों को फ़रोग़ देने का मौका मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे में पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुतअद्दिद शोबों में मुफ़ाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत होंगे, जिनमें तवानाई, बंदरगाह को चलाने के मंसूबे, आलूदा पानी की सफाई, खुराक का तहफ़्फ़ुज़, रसल और रसाइल, कानकनी, हवाबाजी, बैंकारी और माली खिदमात के शोबों में सरमायाकारी शामिल हैं। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान गर्मजोशी पर मबनी दरीना बरादराना ताल्लुकात हैं, जो वक्त की कसौटी पर पूरे उतरे हैं। सेनेट का इजलास कल तीसरे पहर 3 बजे पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में होगा। ऐवान में निजी कार्रवाई के दौरान मुतअद्दिद बिल पेश किए जाएंगे। इसके अलावा ऐवान में कौमी और बैनुल अक़वामी अहमियत के उमूर ज़ेर बहस आएंगे। मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के निगरान वज़ीर अनीक अहमद ने कहा है कि पाकिस्तान में तमाम मज़ाहिब और अक़ायद के लोगों को मुकम्मल आज़ादी हासिल है। उन्होंने आज लाहौर में पैगाम पाकिस्तान कौमी अमन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पैगाम पाकिस्तान के मुसव्वदे को हज़ारों उलमा की हिमायत हासिल है और इस पर अमल दरामद से मुआशरे में अमन व अमान के फ़रोग़ में मदद मिलेगी। इंसानी हकूक़ के निगरान वज़ीर खलील जॉर्ज ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए पायदार अमन और नफ़रत के ख़ात्मे के लिए मोहब्बत, बर्दाश्त और हम आहंगी के फ़रोग़ पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि मोहब्बत से हमेशा एक मज़बूत माशरा तक़वियत पाता है। अफ़गान शहरियों समेत गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है। अफ़गानों की उनके अपने वतन बाइज़्ज़त वापसी के लिए मुख्तलिफ़ इक़दामात के साथ साथ मुख्तलिफ़ अज़ला में आर्ज़ी कैंप कायम किए गए हैं, जहाँ उन्हें तमाम सहूलतें दी गई हैं। गुज़श्ता रोज़ 2127 गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान शहरी अपने मुल्क को वापस गए। अब तक 2,53,135 अफ़गान बाशिंदे अपने मुल्क जा चुके हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न की 59वीं सालगिरह आज मनाई जा रही है। इस मौके पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने सरकारी टेलीविज़न के इस्लामाबाद सेंटर में केक काटा। उन्होंने पाकिस्तान की शनाख्त और मुल्क का मज़बूत तशख़्ख़ुस उजागर करने में अहम किरदार अदा करने पर पाकिस्तान टेलीविज़न को सराहा। निगरान वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी, सेक्रेटरी इत्तलाआत शाहिरा शाहिद, मैनेजिंग डायरेक्टर PTV मुबश्शिर तौक़ीर शाह, डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स आरिफ महमूद शेख ने वज़ीर-ए-आज़म का खैर मक़दम किया। वज़ीर-ए-आज़म ने PTV न्यूज़ के नए टॉक शो बात से बात में भी शिरकत की। नामवर अदाकारा फ़रियाल गौहर इसकी मेज़बान हैं। वज़ीर-ए-आज़म का फ़रियाल गौहर के साथ इंटरव्यू आज शाम नशर किया जाएगा। पाकिस्तान टेलीविज़न की बुनियाद 1964 में आज ही के दिन रखी गई थी। सबसे बड़े नशरियाती इदारे के तौर पर पाकिस्तान टेलीविज़न मुल्क की 92% आबादी को खिदमात फराहम कर रहा है। PTV नेटवर्क 9 चैनल्स पर मुश्तमिल है, जिनमें PTV होम, PTV न्यूज़, PTV वर्ल्ड, PTV स्पोर्ट्स, PTV ग्लोबल, PTV बोलान, PTV नेशनल, PTV पार्लियामेंट और AJK TV शामिल हैं। इस सिलसिले में PTV मरकज़ लाहौर में एक तकरीब में निगरान वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने केक काटा। मुर्तज़ा सोलंकी ने 59 साल मुकम्मल होने पर PTV को मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि आज फिर PTV की बहाली है।
امام کعبہ ڈاکٹر صالح بن عبداللہ بن حمید نے بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد کا دورہ کیا۔ بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے صدر ڈاکٹر حتال ہمود نے ان کے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے انہیں طلباء اور طالبات کے کیمپسز، فیکلٹیز اور سہولتوں کے بارے میں بتایا۔ امام کعبہ نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز جامع مسجد کی جگہ کا بھی دورہ کیا۔ اس موقع پر انہیں بتایا گیا کہ اس مسجد کی تعمیر پر تقریباً 3 کروڑ 20 لاکھ ڈالر لاگت آئے گی۔ انہیں بتایا گیا کہ مسجد کے اندرونی ہال میں وسیع گنجائش ہوگی، جہاں 4000 مرد اور 2000 خواتین نماز ادا کر سکیں گی، جبکہ صحن میں 6000 افراد کی گنجائش ہوگی۔ مسجد میں ایک کتب خانہ اور ایک عجائب گھر کے علاوہ کانفرنسوں کے لیے محمد بن سلیمان آڈیٹوریم بھی ہوگا۔ سکھ مذہبی رہنما بابا گرو نانک دیو جی کے 554ویں جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے بھارت سے واہگہ بارڈر کے ذریعے تقریباً 3000 سکھ یاتری لاہور پہنچ گئے ہیں۔ پاکستان میں 2 روزہ قیام کے دوران سکھ یاتری گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب، گردوارہ پنجہ صاحب حسن ابدال، گردوارہ سچا سودا، گردوارہ ڈیرہ صاحب لاہور، گردوارہ روہری صاحب ایمن آباد اور گردوارہ دربار صاحب کرتارپور نارووال کا دورہ کریں گے۔ جنم دن کی مرکزی تقریب کل جنم استھان ننکانہ صاحب میں ہوگی۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے سرسبز پاکستان اقدامات کے تحت ملک کے پہلے کارپوریٹ فارم میں کٹائی کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ فون رو کے زیر اہتمام ضلع خانیوال کے علاقے پیروال میں رواں برس جولائی میں وزیر اعظم اور آرمی چیف نے پہلے جدید زرعی فارم کا افتتاح کیا تھا۔ اس فارم پر پہلی فصل کی کٹائی کا عمل جاری ہے اور اس عمل میں جدید مشینری کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کل سے شروع ہوگی۔ مہم کے دوران 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیری عوام کی جعلی مقابلوں میں منظم نسل کشی پر بھارتی حکومت پر شدید تنقید کی ہے۔ سری نگر میں اپنے الگ الگ بیانات میں حریت رہنماؤں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں کا نوٹس لے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی افواج اور اس کے خفیہ ادارے کالے قوانین کی آڑ میں لوگوں کے قتل، گرفتاریوں اور اغوا میں ملوث ہیں۔ پائیدار ٹرانسپورٹ کا پہلا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر اپنے پیغام میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے کہا ہے کہ پائیدار ٹرانسپورٹ کی جانب منتقل ہونے کی فوری ضرورت ہے۔ انہوں نے ماحولیاتی آلودگی سے نمٹنے کے لیے صاف توانائی کی اہمیت پر زور دیا۔ اقوام متحدہ نے رواں سال کے آغاز میں 26 نومبر کو پائیدار ٹرانسپورٹ کا عالمی دن منانے سے متعلق ایک قرارداد منظور کی تھی۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر قومی نشریاتی رابطے پر ایک خصوصی دستاویزی پروگرام نشر کرے گا جس کا عنوان ہے ڈسکور پاکستان۔ اس کے فوری بعد بچوں کو پروگرام جگنو تارے نشر کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم جنوب مشرقی سندھ میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 20، کراچی 25، پشاور اور گلگت 19، کوئٹہ مری اور مظفر آباد 16 ڈگری سینٹی گریڈ، سری نگر 13، جموں 22 اور لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم آج سے متحدہ عرب امارات کا 3 روزہ دورہ کر رہے ہیں۔ سینیٹ کا اجلاس کل اسلام آباد میں ہوگا جس میں قومی اور بین الاقوامی اہمیت کے امور پر بحث کی جائے گی۔ مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کے وزیر نے کہا ہے کہ پاکستان میں تمام مذاہب اور مسالک کو مکمل آزادی حاصل ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی ان کے ملکوں کو واپسی جاری ہے اور گزشتہ روز مزید 2100 سے زیادہ غیر قانونی افغان باشندے واپس چلے گئے ہیں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے سرسبز پاکستان اقدام کے تحت ملک کے پہلے کارپوریٹ فارم پر فصلوں کی کٹائی کا آغاز ہو گیا ہے۔ پائیدار ٹرانسپورٹ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترجمے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔